पाकिस्तान इंडिया के साथ ताल्लुकात मजबूत करने के लिए मर नहीं सकता। पाकिस्तान इंशाल्लाह जी रहा है, जीता रहेगा। 1971 में जो हुआ वो चले एक हमारी गलती थी, लेकिन 1965 में और 1998 में कारगिल में जो कुछ हमने किया, अब मुशर्रफ साहब को अल्लाह ताला जिंदगी दे, उन्होंने जो कुछ किया भारत को चने चबवाए। इंडिया की आईआईटी यूनिवर्सिटी है, दुनिया की बेहतरीन यूनिवर्सिटी में उसका काउंट होता है, तो वहाँ पर क्या है, हम पाकिस्तानियों का कोई हक नहीं वहाँ पर जाकर तालीम हासिल करें। तो इसी वजह से ताल्लुकात अच्छे करने होंगे। मतलब इस वक्त ये ज़रूरत है पाकिस्तान के लिए कि हम उनके साथ ताल्लुकात अच्छे करें और हम तरक्की की राह पर गामजन हो। अगर हम वैसे पड़े रहेंगे तो फिर पड़े ही हैं। दोनों मुल्कों का फ़ायदा है, बेटर लिविंग कंडीशंस क्रिएट होंगी बिकॉज यू विल हैव इम्प्रूव्ड ट्रेड, जॉब्स क्रिएट होंगी और इंडिया इज़ अ वेरी लार्ज इकोनॉमी, तो इससे ट्रेड करके पाकिस्तान को बहुत फ़ायदा होगा। इंडिया के जो लोग हैं इसमें कोई शक नहीं कि वो टेक्नोलॉजी में बहुत ज़्यादा आगे हैं, दुनिया को लीड कर रहे हैं। अमेरिका में, यूएसए, यूके, हर कंट्री में वो अपना बेसिक बोन जो है वो बना के बैठे हुए हैं। बट पाकिस्तान के जो हमारे टेक्नोलॉजी के लिहाज से हैं, हम उनके मोहताज हैं। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं हूं सना अमजद। नाज़रीन, पाकिस्तान के साबिक हाई कमिश्नर अब्दुल बासित का कहना है कि पाकिस्तान भारत से ताल्लुकात बेहतर करने के लिए मर रहा है। जब से पाकिस्तान बना है, पाकिस्तान क्राइसिस से गुजर रहा है, लेकिन अब हालात और वक्त का तकाजा यही है कि पाकिस्तान भारत के साथ ताल्लुकात बेहतर करे। अगर पाकिस्तान अपने मौजूदा क्राइसिस से निकलना चाहता है तो पाकिस्तान को भारत के साथ ताल्लुकात बेहतर करना होंगे। इसी सारे मुद्दे पर आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की आवाम से, तो आइए चलिए हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? मोहम्मद फैसल खान। फैसल, पाकिस्तान के साबिक हाई कमिश्नर अब्दुल बासित का कहना है कि पाकिस्तान भारत से ताल्लुकात बेहतर करने के लिए मर रहा है। क्या कहेंगे आप उनकी स्टेटमेंट पर? मैं उनकी स्टेटमेंट पे जस्ट यही ओपिनियन देना चाहूँगा कि पाकिस्तान इंडिया के साथ ताल्लुकात मजबूत करने के लिए मर नहीं सकता। पाकिस्तान इंशाल्लाह जी रहा है, जीता रहेगा। 1971 में जो हुआ वो चले एक हमारी गलती थी, लेकिन 1965 में और 1998 में कारगिल में जो कुछ हमने किया, अब मुशर्रफ साहब को अल्लाह ताला जिंदगी दे, उन्होंने जो कुछ किया भारत को चने चबवाए। अभी ये थोड़ी देर पहले ही आप जानती हैं कि 2020-21 की जो बात है अभिनंदन वाली, उसको भी जो उसका जहाज़ आया F-16 को गिराया। तो अगर भारत चाहे कि अमन के लिए वो हमारे साथ ताल्लुकात बेहतर करना चाहे तो ठीक है। हमारे हायर कमिश्नर का जो स्टेटमेंट है वो टोटली रॉन्ग है। पाकिस्तान के साथ हमारे ताल्लुकात बेहतर नहीं हो सकते। आजकल जो तशद्दुद चल रहा है कश्मीरियों के ऊपर, स्पेशली मोदी। मेरी बात सुने, इंडिया को हमारी जरूरत नहीं है, इस वक्त हमें इंडिया की जरूरत है। बिल्कुल, टेक्नोलॉजी की फील्ड में अगर हम जाएं तो हमें इंडिया की ज़रूरत है। इंडिया के जो लोग हैं इसमें कोई शक नहीं कि वो टेक्नोलॉजी में बहुत ज़्यादा आगे हैं, दुनिया को लीड कर रहे हैं। अमेरिका में, यूएसए, यूके, हर कंट्री में वो अपना बेसिक बोन जो है वो बना के बैठे हुए हैं। बट पाकिस्तान के जो हमारे टेक्नोलॉजी के लिहाज से हैं, हम उनके मोहताज हैं। इस चीज़ को हम कंडेम नहीं करेंगे कि यार इंडिया टेक्नोलॉजी के लिहाज से बहुत पीछे है। वो हर फील्ड में, उनका डॉक्टर हमसे बेहतर है, उनका चार्टर्ड अकाउंटेंट हमसे बेहतर है। इकोनॉमी वाइज इंडिया हमसे बहुत आगे है। बट आपको फिर ये नहीं लगता कि हमें पुरानी बातों को भूलकर अब इंडिया के साथ एक नए सिरे से ताल्लुकात बेहतर करने चाहिए, क्योंकि इस वक्त हमारी ज़रूरत है कि हम इंडिया के साथ ताल्लुकात बेहतर करें? ठीक है, अगर मेडिसिन की फील्ड में भी देखा जाए तो हमें इंडिया के साथ ताल्लुकात बेहतर करना चाहिए। इंपोर्ट के लिए भी देखा जाए तो हमें उनसे काफ़ी चीज़ें इंपोर्ट करवाना पड़ती हैं, उसके लिए हमें ताल्लुकात बेहतर करना चाहिए। बट अगर इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो हमें उनके साथ जहाद करना चाहिए। उसकी वजह ये है कि वो कश्मीरियों के ऊपर जुल्म कर रहे हैं, हमारी मसाजिद के ऊपर जाके हमले कर रहे हैं। मुसलमान औरतों को बाहर होली के नाम पे उनको नंगा किया जा रहा है, उनके साथ सब कुछ मेरी बात सुने, आप इस वक्त बात कर रहे हैं कश्मीर की। पहले तो ये तो देख लें कि जमान पार्क में क्या हो रहा है। जमान पार्क में एक दूसरा कश्मीर बना बैठा है, आप वहाँ के हालात तो देखें, फिर बाद में हम कश्मीर की बात करेंगे। हमारे जमान पार्क के पीछे सिर्फ फौज है और कुछ नहीं है। आर्मी भेज रही है, हाफिज विस्की बैठा हुआ है, वहां से उसको कमांड्स आ रही हैं बाजवा की तरफ से, जो कमांड भेजता है वो किए जा रहा है। टोटली ओपनली स्पीकिंग हमारा आर्मी जो है टोटली वो इसके पीछे है। रेंजर्स भी हमला कर रही है, पुलिस भी कर रही है। इमरान खान इंशाल्लाह ताला डटा हुआ है, इन चोरों को उसने चने चबवाए हैं, चबवाएगा और इंशाल्लाह ताला वो अपनी जान की कीमत, जान का नजराना पेश इमरान खान साहब खुद तो अंदर बैठे हुए हैं बुलेट प्रूफ कमरे में, बाहर तो देखें तो अवाम जख्मी हो रही है ना। कितने मजलूम लोग जो है, मासूम लोग जो है वो मारे जाने से इमरान खान की जात पर क्या असर है? इमरान खान एक ऐसा लीडर है जो एहसास रखता है, वो हमारे लिए खड़ा है, उसकी जान को खतरा है। इस वजह से यार टेक्नोलॉजी की फील्ड में लोग इतने आगे जा चुके हैं
اور یہ کہتے ہیں ہمارے پاس سیٹ اپ نہیں ہے کہ ہم آن لائن پیشی لے لیں کسی کی. یہ اگر ہماری عدالتوں کا حال ہے تو کل کو اللہ نہ کرے اس کی جان کو کچھ ہو جائے, رستے میں مار دیا جائے اس کو, تو کون رسپانسبل ہے؟ جب سے پاکستان بنا ہے 75 سال ہو گئے ہیں, ایک بھی مخلص لیڈر پاکستان کی قسمت میں نصیب نہیں ہوا. جو بھی آتا ہے اپنی جیبیں بھرتا ہے, کرسی کی جنگ لڑتا ہے اور چلا جاتا ہے. ابھی بھی پاکستان کے جو حالات ہیں وہ کرسی کے لیے لڑے جا رہے ہیں, پاکستان کی عوام کے لیے, پاکستان کے مستقبل کے لیے یہاں پر کوئی کام نہیں کر رہا. آپ کو نہیں لگتا کہ ہمیں اپنے ہمسائے ملک انڈیا سے سیکھنا چاہیے؟ وہاں کے سیاستدان کس طرح اپنے ملک کو لے کر چل رہے ہیں. 8 سال ہو گئے نریندر مودی کی حکومت کو اور کہا جا رہا ہے کہ اگلا ٹینیور بھی آپ کا ہے. اب آپ دیکھیں کہ نریندر مودی اپنے ملک کو کہاں سے کہاں لے کر گیا. کہاں سے کہاں لے کے گیا؟ کہیں پہ بھی نہیں لے کے گیا. جسٹ اس نے اپنے ملک میں جو کچھ کیا ہے وہ تشدد کر رہا ہے بس. فاشسٹ وزیر اعظم ہے وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا. عمران خان جیسا لیڈر جو ہے وہ صرف پاکستان کا لیڈر نہیں ہے. اگر ہماری جاہل عوام کو پتہ چل جائے تو عمران خان دنیا کا بہت بڑا لیڈر ہے. نیلسن منڈیلا بھی کچھ بھی نہیں ہے اس کے سامنے. اور عمران خان جیسا لیڈر صدیوں بعد ایک پیدا ہوتا ہے. عمران خان صاحب کو موقع ملا تھا لیکن ان کو صرف موقع اس حد تک ملا کہ کٹ پتلی بنا کے پیش کیا گیا. ان کے پاس اکثریت نہیں تھی. انشاءاللہ عمران خان اس دفعہ 3/3 اکثریت سے آئے گا اور پلین کر دے گا ہر چیز کو. چلے خیر, یہ تو ہم بات سے کافی زیادہ ہٹ گئے. ابھی جو تعلقات کی بات ہو رہی ہے وہ انڈیا اور پاکستان کے تعلقات کی بات ہو رہی ہے. آپ عمران خان صاحب کو سپورٹ کر رہے ہیں, میں مانتی ہوں, چلیں آپ کی باتوں سے بھی لگ رہا ہے. میں نہ نون لیگ کی سپورٹر ہوں, نہ میں پی ٹی آئی سپورٹر ہوں. میں ایک صحافی ہوں, میرا کام ہے صحافت کرنا, ٹھیک ہے. ابھی ہم بات کریں, اگر عمران خان صاحب نے بھی اپنے دور حکومت میں ون کے اب بھی وہ نریندر مودی کی بنائی ہوئی پالیسیوں کی تعریف کرتے ہیں, وہ انڈیا کی ترقی پر باتیں کرتے ہیں, تو ہم انڈیا سے پھر کچھ سیکھتے کیوں نہیں؟ کیا آپ کو نہیں لگتا اس وقت حالات اور وقت کا تقاضا یہی ہے کہ ہم انڈیا کے ساتھ ہاتھ ملا لیں تاکہ ہمارا جو ملک ہے وہ بہتری کی طرف جائے؟ ایگزیکٹلی میں نے آپ سے پہلے بھی کہا کہ اگر ہم اکانومی کی فیلڈ کی طرف جائیں تو ہمیں انڈیا سے ضرور سیکھنا چاہیے. بٹ اگر یہ سوشلی اور یہ اخلاقیات سے گرا ہوا کنٹری ہے, اس کے پاس کچھ نہیں ہے. ٹیکنالوجی کے لحاظ سے, پیسے کے لحاظ سے, فائنینشلی بھی یہ بہت اچھا. G20 کی میٹنگ انڈیا میں ہو رہی ہے, 20 بڑی اکانومی انڈیا میں آ کر بیٹھی ہوئی. آپ کون سے دور کی باتیں کر رہے ہیں؟ انڈیا آنے والے وقت میں لیڈ کرے گا انٹرنیشنلی, سپر پاور بننے جا رہا ہے. بنے گا. پاکستان نہیں بن سکتا, انڈیا سپر پاور بھی بن سکتا ہے. بٹ ہم ان کے ساتھ اس وجہ سے تعلقات بہتر نہیں کریں گے کیونکہ وہ ہمارے مسلمانوں پہ تشدد. سعودی عرب, ایران, عراق, دبئی سب انڈیا کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں. ایک ہم ہی ہیں جو اسلام کی وجہ سے پیچھے ہو کے بیٹھے. یہ بھی ساری مسلم کنٹری ہیں, اسلامک کنٹری ہیں, انڈیا کے ساتھ بنا کے رکھی ہوئی ہے نا. دیکھیں انڈیا کے جو یہاں پہ اقلیتیں ہیں ان کو تحفظ دیا جا رہا ہے, ان کو ان کا تہوار منانے کی اجازت ہے. وہاں پہ ہمارے مسلمانوں کے اوپر تشدد کیا جا رہا ہے. کون سا تہوار؟ پنجاب یونیورسٹی میں ہولی منانے والے اسٹوڈنٹ کے اوپر حملہ کیا گیا, کون سا تہوار منانے کی اجازت دی جا رہی ہے؟ ٹھیک ہے, پنجاب یونیورسٹی میں حملہ جو سامنے آیا, جو انہوں نے انڈیا میں ہولی مناتے ہوئے ہماری مسلمان عورتوں کے اوپر رنگ مارے ہیں, وہ نہیں آپ نے دیکھی ویڈیوز؟ میں نے سب دیکھا ہے. میں بات دونوں طرفہ کر رہی ہوں نا. دیکھیں ایک طرفہ بات کرنا غلط بیانی ہے, ہمیں دونوں طرف کی بات کرنی چاہیے. دیکھیں اگر انتہا پسند یہاں ہیں تو انتہا پسند وہاں بھی ہیں, تو ہمیں یہ بات ایڈمٹ کرنی چاہیے کہ اچھے برے لوگ پھر دونوں جگہ پہ ہیں. میم آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, لیکن ہمارا اسلام ہمیں اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ ہم ان لوگوں کے ساتھ ہاتھ ملائیں جو ہمارے مسلمان بھائیوں کو قتل کرتے ہیں. مجھے صرف ایک بات بتائیں, ابھی صرف ایک بات آپ سے جاننا چاہتی ہوں, کیا اس وقت ہمیں انڈیا کی ضرورت ہے یا نہیں؟ ایز فار ایز آئی نو انڈیا کی ہمیں ضرورت ہے ڈیفرنٹ فیلڈز میں, بٹ اگر اسلامک فیلڈ میں جائیں تو ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے. اگر ہم کہیں کہ اکانومی اپنی بہتر کرنی ہے تو انڈیا مائٹ بی پاسبل کہ وہ ہمارے لیے بیک بون ثابت ہو سکتی ہے اس چیز کے لیے. آپ کو پتہ ہے کہ انڈیا کے ساتھ ہمارا بارڈر لگتا ہے, بہت ساری تجارت انڈیا کے ساتھ ہوتی تھی جو عمران خان صاحب نے بند کر دی. ابھی بھی ہمارا پیاز اور ٹماٹر ہم انڈیا کا کھا رہے ہیں لیکن دبئی کے راستے سے آ رہا ہے. اگر یہ بارڈر کھل جائے, انڈیا اور پاکستان کے آپس میں ٹریڈ ہو جائے, تو پاکستان کے کتنے مسئلے حل ہو سکتے ہیں. وہ عوام جو بہت مہنگی مہنگی سبزیاں خرید رہی ہے وہ بڑے سستے داموں سبزیاں خرید سکتی ہے, کپڑا خرید سکتی ہے, جویلری خرید سکتی ہے. آپ سے کس نے کہا کہ کپڑا انڈیا سے آتا ہے؟ کپڑا تو چائنا سے آتا ہے, بنگلہ آپ دیش پان بازار چلے جائیں, انڈیا کا کپڑا بھرا پڑا ہے. میم آپ جو زیادہ گارمنٹس یہاں پہ پہنا جاتا ہے وہ بنگلہ دیش اور چائنا سے آ رہا ہے. ہمارا اپنا گارمنٹس کا کام. آپ عوام سے پوچھیں انہیں انڈیا کا کپڑا پسند ہے یا چائنا کا, وہ خود آپ بتائیں. ساڑی کی بات کر رہی ہیں, عورتوں میں ہو سکتا ہے کہ میکسی وغیرہ جو ہے انڈیا سے آتی ہو, اس کا ہمیں کوئی آئیڈیا نہیں ہے. آپ کا نام؟ ظفر اقبال. ظفر, پاکستان کے سابق ہائی کمشنر عبدالباسط کا کہنا ہے کہ پاکستان بھارت کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے کے لیے مر رہا ہے. ایز اے پاکستانی آپ ان کی سٹیٹمنٹ پر کیا کہیں گے؟ کیا واقعی میں پاکستان بھارت کے ساتھ
ताल्लुकात बेहतर करने के लिए मर रहा है? जी बिल्कुल, इस वक्त पाकिस्तान को भारत के साथ ताल्लुकात अच्छे करने की ज़रूरत भी है, क्योंकि इस वक्त जो पाकिस्तान के हालात चल रहे हैं, जिस तरह IMF के पीछे हम पड़े हुए हैं कि हमें कर्जे की ज़रूरत है। अगर हमारे भारत के साथ अच्छे ताल्लुकात बन जाएंगे तो तिजारत भी बढ़ेगी, लोगों को नौकरियों के अमवाक भी बढ़ेंगे। और उसके साथ इधर देखें इंडिया इस वक्त किस मुकाम पर खड़ा हुआ है कि कल ऑस्ट्रेलिया का वज़ीर आज़म वहाँ का दौरा करे, हमारे पास कौन आ रहा है? एक तुर्की है, तुर्की ने भी हमें हमारे वज़ीर आज़म को मना कर दिया कि वो वहाँ का दौरा ना करे। तो इस वजह से हमें ताल्लुकात बेहतर बनाने होंगे, मुल्क के हालात बेहतर करने के लिए, दुश्मनी को एक साइड पे रख के। जी बिल्कुल, आपको पता है जब से पाकिस्तान बना है 75 साल हो गए हैं। इंडिया और पाकिस्तान की आपसी ताल्लुकात, तो एक तरफ पाकिस्तान बहुत ज़्यादा क्राइसिस से गुजर रहा है, लेकिन अब कहा जा रहा है कि इस वक्त हालात और वक्त का तकाजा भी यही है कि हम इंडिया के साथ ताल्लुकात बेहतर करें अगर हम इन क्राइसिस से निकलना चाहते हैं तो। जी बिल्कुल, अभी देखिए आप 75 साल से हम आपस में लड़ ही रहे हैं, लड़ के हमें क्या मिला है? कुछ भी नहीं। सिर्फ शहादतें ही मिली हैं। उनके भी लोग मर रहे हैं, हमारे भी लोग मर रहे हैं। इसकी बनिस्बत आप देखें, ऑस्ट्रेलिया देख लें, न्यूजीलैंड देख लें, साउथ अफ्रीका देख लें, उसके अलावा इंग्लैंड देख लें, वो इन चीज़ों से निकल गए हैं ना, उन्होंने सब कुछ छोड़ दिया, तो वो कहाँ पे खड़े हुए हैं? हम भी इन चीज़ों से निकलेंगे तो हम भी आगे तरक्की करेंगे ना। अभी तक हमारी सोच वहीं पे खड़ी हुई कि हमने तोपें बनानी है, हमने न्यूक्लियर वेपन्स बनानी है, इसके अलावा हमारे पास और है क्या? हम इन्हीं सोचों में रह गए, घिरे रह गए, यही सोचते रह गए कि हमने जो है वेपन्स बनाना है, जो है इस तरह की चीज़ें करनी है। और इंडिया देखे कहाँ से कहाँ पहुँच गया है, दुनिया की 5वीं बड़ी इकॉनमी बन गया है, तीसरी बनने के करीब है, सुपर पावर बनने जा रहा है। आपको नहीं लगता कि इस वक्त अगर हमारे ताल्लुकात इंडिया के साथ बेहतर हो जाते हैं तो पाकिस्तान इन क्राइसिस से निकल कर तरक्की की राहों पर गामजन होगा? यहाँ की यूथ को बहुत कुछ सीखने को मिल सकता है। जी बिल्कुल, बहुत ज़रूरी है, हमें हालात बेहतर करने होंगे। अगर नहीं करेंगे तो हम क्राइसिस से पहले भी गुजर रहे हैं, हम फिर वहीं के वहीं रहेंगे जहाँ 75 साल पहले खड़े थे, वहीं पे अभी भी रहेंगे। भारत आगे जा रहा है, हम पीछे रह जाएंगे बस। देखिए हमारा हमसाया मुल्क अफगान कितना समझदार है, उसने इंडिया के साथ कितने अच्छे ताल्लुकात बना कर रखे हुए हैं। उनकी आर्मी इंडिया से जाके ट्रेनिंग ले रही है, उनके स्टूडेंट्स इंडिया पढ़ने के लिए जा रहे हैं। यही हमारे ताल्लुकात बेहतर हों तो हमारे स्टूडेंट्स को भी अच्छी एजुकेशन, हमारे यहाँ पे कारोबार करने वाले लोगों को अच्छे बिजनेस मिल सकते हैं। जी बिल्कुल, जैसे आप देख लें इंडिया की IIT यूनिवर्सिटी है, दुनिया की बेहतरीन यूनिवर्सिटी में उसका काउंट होता है, तो वहाँ पर क्या हम पाकिस्तानियों का कोई हक नहीं वहाँ पर जाकर तालीम हासिल करें। तो इसी वजह से ताल्लुकात अच्छे करने होंगे, मतलब ये इस वक्त ये कि ये ज़रूरत है पाकिस्तान के लिए कि हम उनके साथ ताल्लुकात अच्छे करें और हम तरक्की की राह पर गामजन हों। अगर हम वैसे पड़े रहेंगे तो फिर पड़े ही हैं, उसमें क्या है, जैसे लोग मर रहे हैं, कल भी मरेंगे। अभी तक सिर्फ लोगों को हमारी इतनी सोच है कि अपने लीडर के पीछे जाकर खड़ा होना है, हड़ताल करनी है, और कुछ भी नहीं पता अभी तक हमें। ये सोच कब बदलेगी लोगों की? मतलब 75 साल से हमें आज तक एक मुखलिस लीडर नहीं मिला। अभी पाकिस्तान की आप सूरत हाल देखें, हम लाहौर की बात करें तो जमान पार्क इस वक्त जो है वो जंग का मैदान बना हुआ है। इमरान खान साहब खुद तो अंदर बुलेट प्रूफ कमरों में बैठे हुए हैं, बाहर अवाम और पुलिस के नुमाइंदे जो हैं वो मर रहे हैं। किसी लीडर का कुछ नहीं जा रहा, माओ की ही गोदें उजड़ रही हैं। जी बिल्कुल, लेकिन मैं इस बात पे आना चाह रहा था, जमान पार्क वाली बात पे। जैसे कि आपने कहा कि इमरान खान अंदर बैठा हुआ है, बुलेट प्रूफ में, बाहर आवाम मर रही है, तो यही चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा था ना। अभी तक हम सिर्फ अपने उन लोगों के पीछे खड़े हो सकते हैं, लेकिन ऐसा क्यों नहीं कर सकते हम में से कोई खड़ा होकर आगे बात करे? अभी तक इमरान खान बेहतरीन लीडर है, बेशक लीडर है, मैं खुद सपोर्टर हूँ उसका, लेकिन ना ये जो कल जमान पार्क में हुआ ये बहुत गलत हुआ है। अगर ये हमारी अगर पुलिस है, हमारी आर्मी है, वो अगर आई है ना तो वो सिर्फ उनको आगे से हुक्म आए हैं। वो कहते हैं ना, भूख मदारी को लगती है, नाचना बंदर को पड़ता है। तो हमारी फौज जो है ना, पुलिस, ये बंदर है, मदारियों ने उसको मरवाना है और ये इन्होंने काम करना है। तो इनकी ये इस वक्त ज़रूरत है, अगर नहीं करेंगे तो पछताएंगे, हमारी आर्मी भी, पुलिस भी। और ये आवाम जो उनको आगे से मार ये सब कुछ करे, ये भी गलत है, वो भी आगे से मजबूर हैं। अगर उनको पीछे से ऑर्डर ना हो तो वो क्यों करें ऐसा? कितने सहाफ़ी ज़ख्मी हुए हैं, कितने मजलूम लोग जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं, कितने मजलूम लोग मर रहे हैं, लेकिन हमारी आवाम को अकल नहीं आ रही है। आ जाएगी इंशाल्लाह, अकल आ जाएगी, आप टेंशन ना लेंगे। पाकिस्तान अल्लाह तबारक व तआला ने बनाया और ये इंशाल्लाह अज़्ज़ व जल आगे जाएगा इंशाल्लाह। जब से पाकिस्तान बना है, पाकिस्तान क्राइसिस से ही गुजरा है। क्या लगता है आपको एज अ पाकिस्तानी, आपकी अपनी क्या सोच है कि हम किस तरह इस मुल्क को क्राइसिस से निकाल कर बेहतरी की तरफ ला सकते हैं? इस वक्त ना हमारे मुल्क में जो हालात हैं, अभी आपने पिछले दिनों देखा है कि एक कांस्टेबल की नौकरी के लिए स्टेडियम भर गया था। बिल्कुल ऐसा ही है। जब तक हम अपनी सोच बिजनेस की तरफ नहीं लेकर जाएंगे ना, अभी सबकी सोच है कि मुझे गवर्नमेंट नौकरी चाहिए, मुझे गवर्नमेंट नौकरी चाहिए। गवर्नमेंट नौकरी के अलावा अगर आप बिजनेस करें तो बिजनेस में किस कदर प्रॉफिट है, लेकिन क्या रिस्क नहीं लेना चाहते। इंडिया में ये चीज़ें चल रही है। अब देखिए इंडिया में शो चल रहा है, उनका नाम है आई थिंक सो शार्क टैंक।
اس میں وہ کیا چیز سکھا رہے ہیں اپنی عوام کو کہ بزنس کی طرف جاؤ, نوکریوں کی طرف کچھ نہیں رکھا ہوا. ہمارے ملک میں ایسا کچھ نہیں ہے. ہمارے ملک میں چل رہا ہے کہ سیلیبریٹی نے فلاں کپڑے پہنے ہیں, سیلیبریٹی کی آج شادی تھی تو اس نے یہ والا میک اپ کیا, یہ کیا. یہ ہمارے ملک میں چل رہا ہے. تو آپ بتائیں کہ اس طرح ہمارا ملک کرائسس سے نکل سکتا ہے؟ زمان پارک میں یہ جو کچھ ہو رہا ہے, کیا کبھی ایسا کچھ آپ کو انڈیا میں دیکھنے کو ملا؟ انڈیا میں ابھی تک تو نہیں مجھے دیکھنے کو ملا. ہاں ابھی یہ جو مودی کا ہوا تھا کیا نام گجرات میں, لیکن انہوں نے ان کو ریکور کر لیا ہے نا, لیکن ہم کب ریکور کریں گے؟ ابھی یہ پچھلے وہ ماڈل ٹاؤن کا واقعہ ابھی تک آپ کو یاد ہے کہ ماڈل ٹاؤن میں بھی ایسا ہوا تھا, ابھی زمان پارک میں ایسا ہو رہا ہے. تو ہماری عوام کو جب تک یہ سمجھ نہیں آئے گی نا کہ ہم خود ہیں, ہماری وجہ سے یہ لیڈر ہیں, لیڈر کی وجہ سے ہم نہیں ہیں, ہماری وجہ سے لیڈر ہے, تب تک یہ کرائسس ملک میں رہیں گی, یہ ہڑتالیں ہوتی رہیں گی, یہ سب کچھ ہوتا رہے گا. آپ کا نام؟ جلیس. جلیس. پاکستان کے ایکس ہائی کمشنر عبدالباسط کا کہنا ہے کہ پاکستان بھارت کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے کے لیے مر رہا ہے. ایز اے پاکستانی آپ کی ان کی سٹیٹمنٹ پر کیا رائے ہے؟ ایز اے پاکستانی میری رائے تو یہ کہ دیر آر ایلیمنٹس ان بوتھ کنٹریز ہو وانٹ دی بیٹرمنٹ آف ریلیشنز, کیونکہ ریلیشنز بھی بیٹر ہوں گے تو دونوں ملکوں کا فائدہ ہے. بیٹر لیونگ کنڈیشنز کریٹ ہوں گی بیکاز یو ول ہیو امپرووڈ ٹریڈ, جابس کریٹ ہوں گی, اور انڈیا از اے ویری لارج اکانومی, تو اس سے ٹریڈ کر کے پاکستان کو بہت فائدہ ہوگا. سر, پاکستان جن کرائسس میں گزر رہا ہے یا جو کرائسس پاکستان میں چل رہے ہیں, کیا انڈیا کے ساتھ تعلقات بہتر ہونے سے ہم ان کرائسس سے باہر نکل سکیں گے؟ کیا کچھ بہتری آئے گی پاکستان کے حالات میں؟ جی بالکل, اگر انڈیا سے تعلقات بہتر ہوتے ہیں تو بہت سارے مسئلے ہیں وہ حل ہو سکتے ہیں. جیسے کہ ابھی پانی کا مسئلہ وہ تھوڑا بہت چل رہا ہے, دین وی ہیو دی پرابلم آف کشمیر, اور بھی کچھ تھوڑے بہت ٹیریٹوریل ڈسپیوٹس ہیں ان دی رین آف کچھ سندھ میں. تو اگر وہ مسئلے ہمارے حل ہوتے ہیں انڈیا کے ساتھ تو ظاہر سی بات ہے اٹ ول بی بینیفیشل فار پاکستان. بہت ساری کنٹریز کا رجحان جو ہے وہ انڈیا کی طرف ہے, وہ انڈیا میں جا کے انویسٹ بھی کر رہے ہیں, وہاں پہ جا کے اپنی یونیورسٹی کیمپسز بھی اوپن کر رہے ہیں. جیسے آسٹریلیا نے ابھی اناؤنس کیا ہے کہ وہ اپنی ایک یونیورسٹی کا کیمپس جو ہے وہ انڈیا میں کھولیں گے. اگر انڈیا اور پاکستان کے تعلقات بہتر ہو جاتے ہیں, انڈیا اور پاکستان میں ٹریڈ کھل جاتی ہے, تو جو باقی کنٹریز ہیں ان کے ٹرمز بھی پاکستان کے ساتھ بہتر ہوں گے. موسٹ پرابلی کیونکہ پاکستان کے اکثر مسئلے ہیں انڈیا کے ساتھ ہیں. اگر انڈیا سے مسئلے حل ہوتے ہیں تو پھر میں کہتا ہوں کہ پاکستان ول بی ایبل ٹو فوکس جو باقی ایریاز ہیں وچ آر نیگلیکٹڈ ناؤ. تو اگر وہاں سے فوکس ہٹ کے پرابلم سے ان چیزوں پہ آتا ہے تو ظاہر سی بات ہے وہ ایک دے ول کریٹ سوٹیبل انوائرمنٹ فار آل ادر کنٹریز ٹو کم اینڈ پارٹیسپیٹ ان دی ویلفیئر آف دس کنٹری. کتنے % چانسز ہیں کہ انڈیا اور پاکستان کا جو مسئلہ 75 سالوں سے حل نہیں ہوا اب ہو جائے گا یا ہونے والا ہے؟ ہو جائے گا, کافی چانسز ہیں, کافی امکانات ہیں کہ پرابلمز ول بی سارٹیڈ آؤٹ. آپ کیا چاہتے ہیں؟ مسئلے حل ہوں, آرام سے رہیں, ہر بندہ اپنی زندگی گزارے. ویسے بھی پہلے بہت ٹینشن ہے تو مسئلے ختم ہو. اگر ہمارے یہ بارڈرز کھل جائیں, ویزا فری ہو جائیں, تو پاکستان کے عوام کو اور انڈیا کے عوام کو جو ہے کتنی آسانیاں ہو جائیں گی؟ آسانیاں ہو جائیں گی. ایم ناٹ این اکنامک ایکسپرٹ, لیکن آسانیاں بالکل ہوں گی. ایک تو کلچرل ایکسچینج ہوگا, ایک ٹالرنس کا انوائرمنٹ آئے گا. میرے خیال سے تو یہ کافی ہے, اٹ ول بی بینیفیشل فار بوتھ کنٹریز. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. آپ نے جانی پاکستانی عوام کی رائے. زیادہ تر پاکستانیوں کا یہی کہنا تھا کہ ہمیں انڈیا کے ساتھ جو بھی مسئلے مسائل ہیں وہ ختم کر کے دوستی قائم کرنی چاہیے, کیونکہ اسی میں پاکستان کا فائدہ ہے, اور پاکستان کو بھارت کی ضرورت ہے, بھارت کو پاکستان کی ضرورت نہیں. آپ کس بارے میں کیا رائے ہے؟ آپ بھی اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں نیچے دیے گئے کامنٹ سیکشن میں. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دے, پر جانے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں. اللہ حافظ.